Audio Jungle. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, उम्मीद है कि आप लोग सब खैरियत से होंगे और गुज़िश्ता ईद आप लोगों की अच्छी गुज़री होगी। आपने ईद की छुट्टियों में खूब इंजॉय किया होगा। आज जिस मौजू पे मैं बात करना चाह रहा हूँ वो है कि ये जो दुकानों के ऊपर मुर्दार गोश्त या जो बीमार जानवर का गोश्त बेचते हैं, कानून इस बारे में क्या कहता है। अब चलते हैं हम मौजू की तरफ। मैं आपको बताता चलूँ कि पंजाब स्लॉटर कंट्रोल एक्ट 1963 जो है इसको ये डील करता है। उसका जो सेक्शन 3 है, उसका सब सेक्शन 3 कहता है कि कोई बंदा ऐसा गोश्त ना बेचेगा, ना रखेगा, ना उसको सेव करेगा, ना उसकी ट्रांसपोर्ट करेगा, ना उसको सेल करेगा और ना उसको एक्सपोज़ करेगा। वो कौन से जानवर हैं? वो जानवर हैं जो हराम हों, जो मुर्दार हों, जो इस तरह मरे हों, जहर से मरे हों, जहर यानी कि किसी जहर खाने से मरे हों, या गोली के निशान के ज़ख़म से मरे हों, या बिजली के झटके लगने से मरे हों। ऐसा कोई जानवर जो है उसका दुकान के ऊपर सेल नहीं कर सकते। और ऐसा गोश्त जिसके ऊपर स्टैंप ना हो, कोई मार्क ना हो, टैग ना हो, जो रजिस्टर्ड स्लॉटर हाउस की तरफ से मार्क, टैग या स्टैंप किए जाते हैं, ऐसा कोई गोश्त जो है वो आप नहीं बेच सकते। अच्छा, अब मैं आपको बताता हूँ कि इसकी सज़ा क्या है। इसमें जो सज़ा है वो है 7 साल और 4 साल से कम इसकी सज़ा नहीं दी जाएगी। जो फ़ाइन है वो उसका 5,000 रुपया है, कम से कम इसका 3,000 होगा। अब कोर्ट जो है वो क्या चीज़ देखती है ऐसे मामलात के अंदर? वो सबसे पहले देखेगी कि क्या ये जो बंदा है ये कहीं आदी तो नहीं है ऐसा गोश्त सेल करने का, ऐसा गोश्त रखने का, या ऐसा गोश्त बेचने का, या उसको पहले भी किसी ऐसे जुर्म में पकड़ा जा चुका हो। तो कोर्ट इन चीज़ों को मद्देनज़र ज़रूर रखेगी। फिर उसके बाद एक और इसमें चीज़ बता दूं, सेक्शन जो है इसका 8, वो जो है सेक्शन 8 नहीं, सेक्शन 10, वो रिवॉर्ड है। वो ऐसे शख्स को रिवॉर्ड मिलेगा जो ऐसे स्लॉटर हाउस की, ऐसी दुकानों की निशानदेही करेगा जहाँ पे ऐसा गोश्त बिकता है या ट्रांसपोर्ट होता है या जिसकी सेल एंड परचेज़ वहाँ की जाती है। देखिए, मैं आपको एक बात बता दूँ, ये बड़ा ही एक अहम मौजू है और ऐसी कई यहाँ रिनाउंड जो शवारमा शॉप्स हैं, जो हैं ये बैंक्वेट हॉल्स वगैरह हैं या रेस्टोरेंट्स वगैरह हैं, वहाँ पे ऐसा गोश्त सप्लाई किया जाता है जो इंसानी सेहत के लिए बड़ा ही ख़तरनाक है। तो इस चीज़ का ज़रूर एहतियात बरतनी चाहिए उन लोगों को भी जो ऐसे काम करते हैं, क्योंकि इससे डायरेक्ट इंसान की सेहत मुतासिर होती है। तो ये मेरा कहने का मकसद ये था कि जब आप कोई ऐसी जगह या ऐसी दुकान या कोई भी ऐसा स्लॉटर हाउस देखें जहाँ पे इस तरह के गोश्त का कारोबार हो रहा हो, तो आप उसकी इन्फॉर्मेशन ज़रूर दीजिएगा। अच्छा, इसका जो है मैंने जैसे कि आपको पहले बता चुका हूँ कि इसका जो आजकल है बड़ा कारोबार आम हुआ है। अभी ईद गुज़री है, लोगों ने कुर्बानियाँ की हुई हैं। अभी ये जो मार्केट्स हैं इसके अंदर जो है गोश्त, ज़ाहिरी बात है कि गोश्त का इस्तेमाल लोगों में ज़्यादा है। लोग शवारमे भी खाते हैं, तो बाहर जाके भी जो है वो खाना पीना रेस्टोरेंट जो है वो जाते हैं, खाना खाते हैं। तो ऐसे लोगों की ज़रूर निशानदेही करें जो ऐसा गोश्त जो बेच रहे हैं, जो सेल कर रहे हैं। इसी तरह का जो है मैं आपको एक बात बता दूं, ये वो चीज़ें हैं जो डायरेक्टली सोसाइटी को अफेक्ट करते हैं। तो इसलिए हमें इसमें एहतियात बरतनी चाहिए और ख़ास तौर पे उन लोगों को जो ऐसा काम करते हैं, क्योंकि इसका डायरेक्ट निशाना इंसानी ज़िंदगी के ऊपर होता है जो नहायत कीमती है।
لوگوں میں آج کل بہت ساری ایسی بیماریاں پیدا ہو رہی ہیں جو گندا مضر صحت گوشت کھانے کی وجہ سے پیدا ہو رہی ہیں. اس لیے ہمیں ان چیزوں کی احتیاط کرنی چاہیے اور استعمال سے پہلے ہمیں اس چیز کا بالکل خیال رکھنا چاہیے کہ جو چیز آپ لے رہے ہیں وہ کسی ایسے جانور کی تو نہیں ہے جو بیمار تھا یا اس کے اوپر جو گورنمنٹ کی طرف سے سٹیمپ کی ہوتا ہے کہ یہ گوشت ٹھیک آپ استعمال کر سکتے ہیں, اس کے اوپر سٹیمپ نہیں ہے. کیونکہ دیکھنے میں یہ ہے ایسے کئی سلاٹرز ہاؤس ہیں جہاں پہ ایسا گوشت ذبح کر کے باہر مارکیٹوں میں بیچا جاتا ہے. لوگوں کو پتہ نہیں ہوتا, اویئرنیس نہیں ہے. شوارموں کا استعمال بھی ہم لوگ بہت زیادہ کرتے ہیں جو دیکھا جائے تو انسان کی صحت کے اوپر ان کے بڑے ہی غلط اثرات مرتب ہوتے ہیں. مختلف قسم کی بیماریاں پیدا ہوتی ہیں. جو قانون اس بارے میں بتاتا ہے وہ میں نے آپ کو سیکشنز کا حوالہ دے کر بتایا اور ان کی سزائیں تک میں نے آپ کو بتائی ہیں کہ اس میں کیا سزا ہوتی ہے, اور جو ان کی نشاندہی کرے گا اس کو بھی ریوارڈ دیے جاتے ہیں. تو اس چیز کا ضرور خیال کیجیے گا کہ جہاں بھی آپ ایسا کوئی گوشت دیکھیں یا آپ کو لگے کہ یہ صحت کے لیے ٹھیک نہیں ہے تو اس کی نشاندہی ضرور کیجیے گا. کیونکہ گوشت ایک ایسی چیز ہے, ظاہری بات ہے کہ ہر گھر میں استعمال ہوتی ہے, اور گوشت ویسے اگر اچھا ہو تو وہ انسانی صحت کے لیے بہت اچھی چیز ہے. بچوں کے لیے, نوجوانوں کے لیے خاص طور کے اوپر گوشت کا استعمال ہونا چاہیے. لیکن اس سے پہلے ہمیں اس چیز کا ضرور خیال رکھنا چاہیے کہ کیا جو ہم گوشت استعمال کر رہے ہیں وہ ٹھیک بھی ہے یا نہیں ہے. تو میں نے آپ کو بتایا ہے کہ آپ اس طرح جائیں مارکیٹ میں تو ایسے دیکھ کے ضرور دیکھا کریں کہ کیا اس گوشت کے اوپر سٹیمپ وغیرہ جو گورنمنٹ کی طرف سے مارک ہوتا ہے یا ٹیگ ہوتا ہے جو اس بات کی نشاندہی کرتا ہے کہ یہ گوشت ٹھیک ہے, تو آپ لیتے وقت اس بات کا خیال ضرور رکھیے گا. اور جیسے کہ میں نے آپ کو پہلے بتا دیا ہے کہ یہ پنجاب جو ہے اینیمل سلاٹر کنٹرول ایکٹ 1963 جو سیکشن اس کا ہے 3, وہ اس چیز کو سارا ڈیل کرتا ہے. اسی طرح اس کا سیکشن 8 جو ہے وہ ہمیں بتاتا ہے کہ اس کی سزائیں کیا ہیں. جو بندے عادی طور پہ اس طرح کا کام کر رہے ہیں تو ان کی بھی آپ نشاندہی کریں. کیونکہ گوشت میں آپ کو پھر بتا رہا ہوں, میٹ جو ہوتا ہے وہ انسان استعمال کرتے ہیں, لوگ کھاتے ہیں, شوق سے کھاتے ہیں, ہر گھر کی ضرورت ہے, ہر لوگ کھانا اس کو پسند کرتے ہیں. تو ہمیں اس چیز کا ضرور خیال کرنا چاہیے استعمال سے پہلے کہ یہ گوشت جو ہے وہ انسانی صحت کے لیے ٹھیک ہو. یہ پروگرام کرنے کا مقصد یہی تھا کہ آپ کو معلومات فراہم کی جا سکیں کہ کہیں بھی آپ ایسا کوئی کام دیکھیں تو آپ اس کی انفارم ضرور کریں. متعلقہ جو ہوتے ہیں اس کے ادارے بنے ہوئے ہیں, فوڈ اتھارٹی ہو گئی, ان کو آپ کمپلین ضرور کیجیے گا کہ یہاں پہ ایسا کام ہو رہا ہے, تاکہ جو دوسرے لوگوں کو بھی اس کے کھانے کے نقصانات سے بچایا جا سکے. شورما کا استعمال تو ویسے ہی ہماری یوتھ جنریشن میں بہت زیادہ ہے. ہمیں ان چیزوں کا بالکل خیال رکھنا چاہیے. کیوں کہ صحت ہے تو سب کچھ ہے, صحت نہیں ہے تو کچھ بھی نہیں ہے. یہ میں نے آپ کو قانون کی نظر میں جو اس کی ساری معلومات تھی, جو ہمارا قانون کہتا ہے, وہ میں نے آپ کو معلومات اس ویڈیو کے اندر فراہم کی ہیں. امید ہے کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی, اور کمنٹ سیکشن کے اندر ہمیں کمنٹ ضرور کیجیے گا کسی بھی معلومات کے لیے. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک کیجیے گا, شیئر کیجیے گا اور سبسکرائب کیجیے گا. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.